व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे इस साल की कि ये कैसा गुज़रा, इसमें क्या पॉजिटिव चीज़ें थीं और क्या ऐसी चीज़ें थीं जिनको मज़ीद इम्प्रूव किया जा सकता है। प्रॉपर्टी को लेके, कंस्ट्रक्शन को लेके, बहरी टाउन कराची और इसकी प्रॉपर्टी मार्केट को लेके। मेरा नाम है हुमायूं जावेद, मैं पार्क फ्लैग प्रॉपर्टी से बिलोंग करता हूँ। आइए इस मौजू पे थोड़ी रोशनी डालते हैं। 2022 एक ऐसा साल था, इसके शुरू में काफ़ी अनसर्टेनिटी थी मार्केट के अंदर कि इस वक्त ये मार्केट किस तरफ जाएगी, क्योंकि दिसंबर 2021 से मार्केट थोड़ी स्लो हो गई थी। यूजुअली बहरी टाउन का ट्रेंड ये है कि साल में एक दो दफ़ा मार्केट नीचे और ऊपर जाती है, लेकिन 2021 का जो पूरा साल था मार्केट अप रही, लेकिन एंड में आके ये थोड़ी डाउन हो गई थी, स्लो हो गई थी और फिर पूरा साल इसमें डाउनवर्ड ट्रेंड ही रहा। कुछ हाइलाइट्स इसकी ये रहीं कि कंस्ट्रक्शन की मार्केट में बूम आया, बहुत ज़बरदस्त किस्म के अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स लॉन्च हुए और उनमें काफ़ी अच्छी सेल भी देखने में आई। नए ट्रेंड्स मार्केट में जो आए वो रेंटल अश्योरेंस या रेंटल इनकम के आए, जिसमें बहुत से नामवर बिल्डर्स ने ये अपॉर्चुनिटीज़ अपने क्लाइंट्स को ऑफ़र की, जिनमें मैं डॉल्चे ग्रुप की बात करूँगा, क्यू लिंक्स की बात करूँगा और इसके अलावा मैं डीएक्स ग्रुप की बात करूँगा, कैपिटल बिल्डर्स की बात करूँगा कि इन लोगों ने प्रॉपर रेंटल अश्योरेंस और रेंटल इनकम वाली चीज़ें मार्केट में लॉन्च की, जिससे क्लाइंट्स को काफ़ी फ़ायदा हुआ और ये एक नया ट्रेंड देखने को मार्केट में हमें मिला। और इसके अलावा अगर हम बहरी टाउन की बात करें तो यहाँ पे जो प्लॉट्स थे, जो ज़मीन थी, उसके जो रेट्स हैं उनमें एक डिप आया, लेकिन जितनी भी बिल्ड प्रॉपर्टी थी उसने ख़ासे हद तक अपनी वैल्यू को तकरीबन साल के पहले 6 महीने तक बरकरार रखा। 6 महीने के बाद जाके ये भी थोड़े से इसकी प्राइस में भी काफ़ी डिक्लाइन देखने को मिला। जिस तरह स्पोर्ट्स सिटी विलास हो गए, प्रेसेंट 31 के विलास हो गए, 27 जितने भी बैरिया होम्स हैं, इन सब की प्राइसेस नीचे आईं। लेकिन एक प्रॉपर्टी जो स्टैंड आउट करती है वो बहरिया अपार्टमेंट्स हैं, जो टावर्स बहरिया ने बनाए हैं 2 बेड, 3 बेड और 4 बेड के। उन्होंने अपनी कीमतों को बरकरार रखा और उनकी डिमांड में भी ख़ासा तेज़ी देखी गई। रेंटल पे काफ़ी काम हुआ, रेंट पे काफ़ी लोग शिफ्ट हुए। जो तबाहकुन रिकॉर्ड ब्रेकिंग मॉनसून सीज़न इस दफ़ा कराची में गुजरा है, उसकी बनस्बत एक दफ़ा फिर बहरिया टाउन ने साबित किया कि अनपैरेलल्ड, अनमैच्ड टाउन प्लानिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एनी टाउन। यहाँ पे इन्होंने प्रूफ किया कि ये एक अच्छी रिहायशी सोसाइटी होने के साथ साथ एक अच्छा तफरी का मकाम भी है। यहाँ पे इन्होंने सरसब्ज़ और शादाब बागात बनाए, प्लांटेशन की काफ़ी हैवी फ्रूट ट्रीज़ की। चिरपी पार्क का इनॉग्रेशन हुआ और इसके साथ साथ बहरिया ऑडिटोरियम का इनॉग्रेशन हुआ, सेंट्रल पार्क का इनॉग्रेशन हुआ। ये सारी नई चीज़ें हैं जो बहरिया के पोर्टफोलियो में ऐड हो गई फॉर्मली, जो जिन पे काम चल रहा था। और बहरिया हाइट्स के 2 टावर्स का पोजीशन मिल गया और बाकी पे काफ़ी तेज़ी से काम चल रहा है। टावर्स की मैं बात कर रहा था, टावर्स की एक ऐसी हॉट प्रॉपर्टी है जिसमें गुंजान आबाद हैं, फैमिलीज़ भरपूर तरीके से रह रही हैं। बहरिया इसको मेंटेन कर रहा है, हर साल इसकी प्रॉपर मेंटेनेंस होती है। इसकी लिफ्ट्स को, एलिवेटर्स को प्रॉपर्ली मेंटेन किया जाता है। यहाँ बिजली, पानी या किसी किस्म की कोई किल्लत नहीं है, पार्किंग का कोई इशू नहीं है, सिक्योरिटी के कोई लैप्सेस नहीं है। तो ये एक बेहतरीन सबूत दिया है बहरिया टाउन ने अपनी मैनेजमेंट का कि इन्होंने सोसाइटी को आगे किस तरह लेके चलना है और ये किस तरह सोसाइटी सस्टेन करेगी। एक और बड़ी पॉजिटिव चीज़ देखने में आई कि बहरिया टाउन ने फाइनली सोलर पैनल्स, शमसी तवानाई का से मुस्तफ़ीज़ होने का फ़ैसला किया और अपने रेजिडेंट्स को तो इजाज़त दी हुई थी विलास पे पहले, लेकिन अब टावर के रेजिडेंट्स के लिए भी इन्होंने ये एक नया स्टेप लिया, जिसमें इन्होंने सारे टावर्स के ऊपर सोलर पैनल्स इंस्टॉल किए हैं, जिससे आपकी कॉरिडोर्स की, यूटिलिटी की और दीगर लाइट्स को ये लोग पावर देंगे, जिससे पावर कंजर्वेशन का एक फैक्टर बड़ा अहम है जिसको कवर किया जाएगा। बहरिया ऑफिशियली पेपरलेस हो गया। नो डॉक्यूमेंट्स विल बी प्रिंटेड ऑन पेपर। इको फ्रेंडली एनवायरनमेंट के लिए इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इनिशिएटिव लिए और इसके साथ साथ जितने भी शॉपिंग गैलरीज़ और शॉपिंग एरियाज़ हैं वहाँ पे भी जो प्लास्टिक बैग्स थे उनकी एलिमिनेशन कर दी गई है। अब सिर्फ कपड़े के बैग्स या पेपर बैग्स का इस्तेमाल यहाँ पे अलाउड है, उसके अलावा आप पॉलीथीन बैग्स इस्तेमाल नहीं कर सकते, जो कि एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। और आप सब ने देखा होगा कि बहरिया टाउन ने फिर BTK 2 का चर्चा होना शुरू हुआ और BTK 2 की अनाउंसमेंट होना शुरू हुई और फिर ऑफिशियली बहरिया टाउन ने एक स्टेटमेंट दी और पूरे बहरिया टाउन को जगमगाती हुई लाइटों से सजा दिया। और अनकरीब 5 तारीख को इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो जाएगी
کہ بحریہ ٹاؤن 2 میں کیا ڈیلز آنے والی ہیں، لیکن اگر ہم اوپر ہی اوپر بات کریں تو ہمیں پتہ ہے کہ وہاں پہ 125 گز کے پلاٹ ہوں گے جن کی قیمت تقریباً 35 سے 40 لاکھ ہوگی، ڈاؤن پیمنٹ تقریباً 3 سے 4 لاکھ تک ہوگی، اور 4 سال کی انسٹالمنٹس ہوں گی. 2 سال بعد آپ کو پوزیشن مل جائے گا، باقی 50% آپ اگلے 2 سال میں پے کر سکتے ہیں. وہاں پہ ایک واٹر تھیم پارک بنا جائے گا، پاکستان کا لارجسٹ مونو ریل سسٹم انٹروڈیوس کرایا جائے گا، اور اس کے علاوہ وہاں پہ بھی ایک گولف کورس بنایا جائے گا. ہاسپٹل اور مسجد آلریڈی گراؤنڈ بریکنگ ہو چکی ہے، اور کارنیول بھی وہاں پہ بنایا جائے گا. اور اس کے علاوہ وہاں پہ دیگر نئی جدت والی چیزیں کو فروغ دیا جائے گا اور ان کے اوپر کام کیا جائے گا. ٹوئن سٹی کانسیپٹ کنفرم کیا شاہد محمود قریشی صاحب نے کہ بحریہ ٹاؤن کراچی 1 and 2 کو ٹوئن سٹی کا کانسیپٹ دیں گے. پروبیبلی دے ول بی کنیکٹڈ ان فیوچر. آبویسلی اف یو ٹاک اباؤٹ ٹوئن سٹی کانسیپٹ تو اس کا مطلب صاف ہے کہ ان دونوں کو آگے جا کے کنیکٹ کیا جائے گا. مارکیٹ میں مکسڈ ایموشنز دیکھنے کو ملے کلائنٹس کے. جنہوں نے شارٹ ٹرم انویسٹمنٹس کے لیے پلاٹس لیے ہوئے تھے وہ لوگ تھوڑی تکلیف میں آئے. لیکن یہ میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ زمین جو ہے وہ دس از دا بیسٹ انویسٹمنٹ آن ارتھ. آپ کا پیسہ سیکیور ہے. اگر آپ نے زمین لی ہوئی ہے، آپ نے 50 لاکھ کا پلاٹ لیا تھا، اگر آج وہ 40 لاکھ کا ہو گیا تو اس میں ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے. آپ ہولڈنگ کیپیسٹی رکھیں اور دل سے اس کو ہولڈ کریں، یہ آپ کو پے آف کر کے جائے گا. زمین کبھی نقصان نہیں دیتی. جن لوگوں نے ذرا سوچ سمجھ کے لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کی تھی وہ اس سے مطمئن ہے، اور جو شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ کی طرف جانا چاہتے تھے انہوں نے پھر دیگر فنشنگ کے قریب کمرشلز میں انویسٹمنٹ کی، گراؤنڈ فلور کے شو رومز میں انویسٹمنٹ کی، بحریہ اپارٹمنٹس میں انویسٹمنٹ کی، اور اس سے کافی فائدہ اٹھایا اور وہ کافی خوش نظر آتے ہیں. اس میں ہر انسان کے اپنے پہلو ہوتے ہیں سوچ کے، اور وہ اپنی طریقے سے چیزوں کو لے کے چلتا ہے. لیکن اوور آل جو بزنس مائنڈڈ لوگ ہیں، جو بزنس کرنے کی نظریے سے اس مارکیٹ میں آتے ہیں، دے سیم ٹو بی ہیپی، دے سیم ٹو بی کنٹینٹ. اینڈ یوزر جس نے گھر بنانے کے لیے زمین لی تھی وہ بھی خوش ہے، وہ اپنے گھر بنوا رہے ہیں. کنسٹرکشن اس وقت بوم پر ہے بحریہ ٹاؤن کراچی میں، اور بہت سے لوگ موو ہو چکے ہیں، موو آؤٹ بھی ہوئے ہیں کافی لوگ. اس کی وجہ بحریہ ٹاؤن کی کوئی سختی نہیں ہے، اس کی وجہ ملک کی انفلیشن ہے. پوری دنیا میں جو انفلیشن ہے اس کی وجہ سے لوگوں کو تھوڑا سا سیٹ بیک ہوا ہے. اور اس کی ایک یہ ریزن بھی ہوتی ہے کہ سم پیپل آر ناٹ ایبل ٹو ایڈجسٹ ان دس لائف اسٹائل. شہر کے ایک ہسلنگ بسلنگ والے لائف اسٹائل کے بعد اگر آپ اس لائف اسٹائل میں آ کے ایڈجسٹ کریں تو تھوڑی سی دقت ہوتی ہے شروع میں، بٹ اگر آپ 6 مہینے گزار لیں، سال گزار لیں، دین یو گیٹ یوز ٹو اٹ. سو ان ساری باتوں کو سم اپ کرتے ہیں کہ اس سال میں اتار چڑھاؤ کافی آئے، اور کافی لوگ جو ہیں وہ اس سے پریشان بھی ہوئے، کافی لوگوں نے اس سے فائدہ بھی اٹھایا. بٹ دس ایئر از اینڈنگ آن اے ہائی نوٹ، آن پازیٹیو وائبس. A new year is looking at us, and انشاءاللہ اس میں آپ کی جو بھی انویسٹمنٹس ہیں وہ فروٹفل رہیں گی. اور بحریہ ٹاؤن کراچی نے اٹ سیلف کافی گرو کیا ہے اس 1 سال کے اندر، کافی چیزیں اپنے ریزیڈنٹس کے لیے کی ہیں، بہت پازیٹیو آؤٹ لک رہا ہے اس کا. اور آنے والے سال میں بھی ہم دیکھیں گے کہ BTK2 کی وجہ سے اس میں کافی چیزیں اور پازیٹیو نظر آئیں گی. بحریہ گرینز جس کو میں بھول گیا تھا، بحریہ گرینز کی اگر میں بات کروں تو وہاں پہ ڈیولپمنٹ ورک کافی تیزی سے چل رہا ہے، اور یہ ایک ایسی سوسائٹی ڈیولپ ہونے جا رہی ہے جو انشاءاللہ آگے بہت سے ماسز کو کیٹر کرے گی، اور ایک لو کاسٹ لو بجٹ ہاؤسنگ اسکیم ہے. ابھی بھی یہاں پہ آپ کو 14 لاکھ میں اپنا پلاٹ ملتا ہے، اور اگر آپ چاہیں تو 95 لاکھ میں اپنے گھر کی کنسٹرکشن کروا سکتے ہیں، یا بنا بنایا گھر آپ 95 لاکھ میں خرید سکتے ہیں وہاں پہ کسی سے کانٹریکٹ کر کے. ویورز، آج اس سال کا اختتام ہے. آج BTK2 میں ایک بہت بڑا فائر ورک شو ہے اور کنسرٹ ہے جس میں عاطف اسلم بھی انوائٹڈ ہے. فری انٹری فار فیملیز، تو اپنی فیملیز کے ساتھ وہاں جائیے اور سال کے اختتام کو انجوائے کیجیے. مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے. مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم.